बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को तख्लीक करने से पहले जो मखलूक़ात तख्लीक की, उनमें छिपकली के ख़ानदान के बड़े जानवर जैसे डायनासोर्स वग़ैरह, या आजकल के 10 हाथियों जितने बड़े जानवर जिन्हें पैरासेराथीरियम कहा जाता था, जिनके फोसल्स बलूचिस्तान के एरियाज से मिले हैं, ये ज़मीन पर भेज दिए गए थे। और कुछ जानवरों को अल्लाह ताला ने तख्लीक करके जन्नत में भेज दिया था, जिनमें सांप और मोर जैसे जानवर शामिल थे जो बेहद खूबसूरत थे। मगर फिर उनसे क्या गुनाह सरजद हुआ कि सांप और मोर रांदे दरगाह हुए और उनसे उनकी खूबसूरती छीन ली गई। इसी तरह छिपकली ने क्या गुनाह किया कि रहमत दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो कि तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजे गए हैं, उन्होंने छिपकली को मार देने का हुक्म दिया। नाजरीन, सांप और मोर जमीन पर पाए जाने वाले दो ऐसे जानवर हैं जो पहले जन्नत में रहा करते थे। ये इंतहाई खूबसूरत जानवर थे। जन्नत में ये जानवर हजरत आदम अलैहिस्सलाम का दिल बहलाया करते थे। हजरत आदम अलैहिस्सलाम उस वक्त जन्नत में अकेले रहा करते थे। अभी जनाब हव्वा सलामुल्लाह अलैहा की पैदाइश नहीं हुई थी। हजरत आदम अलैहिस्सलाम उस वक्त जन्नत में उदास रहा करते थे। फिर अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम की ये कैफियत देखी तो इस कैफियत को बदलने के लिए हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पसली से जनाब हव्वा सलामुल्लाह अलैहा को तख्लीक फरमाया, जिसका जिक्र कुरान मजीद की सूरह निसा में कुछ यूं आया है: ऐ लोगो, अपने रब से डरते रहो, जिस रब ने तुमको एक जान से पैदा किया और उससे उसकी बीवी पैदा की, फिर उन दोनों से मर्द और औरतें पैदा की, और अल्लाह से डरते रहो। हजरत आदम व हव्वा सलामुल्लाह अलैहा की पैदाइश से पहले इब्लीस जन्नत में रहा करता था। जब अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को तख्लीक फरमाया तो फरिश्तों और इब्लीस को हुक्म दिया कि आदम को सजदा करो। तो फरिश्ते उसी वक्त हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने लगे, जबकि इब्लीस ने सजदा करने से इनकार कर दिया। इस वाक़े का जिक्र कुरान मजीद की सूरह एराफ में आया है। इरशाद रब्बानी है: ऐ इब्लीस, तुझे किस चीज़ ने सजदा करने से रोक रखा है, जबकि मैंने तुझे इसका हुक्म दिया है? इब्लीस ने कहा, मैं आदम से बेहतर हूँ कि मैं आग से पैदा किया गया हूँ और वो मट्टी से। अल्लाह ताला ने फरमाया, ऐ इब्लीस, तू इस जन्नत से उतर जा, तुझे यहाँ इनकार और बड़ाई करने का कोई हक न था, पास निकल जा, बेशक तू जलीलों में से है। नाज़रीन कराम, जब इब्लीस को खुदा के इरादे का इल्म हुआ तो जन्नत से निकलते वक्त उसने रब ताला से मोहलत मांगी कि अब मैं तो गुमराह हो चुका हूँ, मगर मैं कोशिश करूँगा कि आदम और उसकी औलाद मेरे रास्ते पर चलें। मैं अब सीधे रास्ते पर बैठूंगा और आदमजाद को गुमराह करूँगा। नाज़रीन कराम, जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पसली से जनाब हव्वा को तख्लीक किया, जिसे आदम ने देखा तो बहुत खुश हुए और फिर इन्हीं के साथ जन्नत में रहने लगे। कुरान मजीद की सूरह बकरा में इरशाद बारी ताला है: ऐ आदम, तू और तेरी बीवी जन्नत में रिहाइश अख्तियार करो और जहाँ से चाहो खाओ, पर उस दरख्त के करीब न जाना, वरना तुम जालिमों में से हो जाओगे। इस वक्त हजरत आदम और हव्वा के अलावा जन्नत में बहुत से जानवर भी रहा करते थे, जिनमें मोर और सांप भी शामिल थे। ये जानवर जन्नत से बाहर भी आया जाया करते थे। रिवायात में है कि जब सांप और मोर जन्नत में थे तो ये बेहद खूबसूरत थे, जबकि सांप के उस वक्त पाँव भी हुआ करते थे और उसके मुंह से इंतहाई महसूर कुन खुशबू आया करती थी। अगर आजकल मोर को देखा जाए तो ये बहुत खूबसूरत जानवर है। हैरत की बात है कि अभी तो मोर की खूबसूरती छीन ली गई है। जन्नत में इसकी खूबसूरती का क्या आलम होता होगा। कहा जाता है कि उसके पाँव बहुत खूबसूरत हुआ करते थे। रिवायत में है कि एक दिन मोर और सांप चहलकदमी करते जन्नत से बाहर आ निकले। यहाँ उनकी मुलाकात शैतान से हो गई। शैतान ने सांप और मोर से कहा कि वो एक बार जन्नत में जाना चाहता है और तुम मुझे अपने साथ ले जा सकते हो। सांप ने घबरा कर कहा, ऐ इब्लीस, मुझे खौफ खुदा आता है। मैं इस बात से डरता हूँ कि इस बात पर अगर मेरी पकड़ हो गई तो तुम्हें भी पता है फिर हमारे साथ क्या होगा, लिहाजा हम ये काम नहीं कर सकते। इस पर शैतान ने उन दोनों को अपनी पुरानी दोस्ती का वास्ता दिया कि याद करो, हम सब एक साथ जन्नत में रहा करते थे। शैतान की बातें सुनकर मोर ने फिर मना कर दिया। फिर शैतान ने उन्हें दायमी जिंदगी यानी हमेशा जिंदा रहने का तरीका बताने का वादा किया, जिस पर सांप शैतान की चाल में आ गया और कहने लगा, ठीक है, मैं तुम्हें जन्नत में ले चलूंगा। फिर सांप ने शैतान से कहा कि तुम मेरे मुंह में बैठ जाओ।
میں تمہیں جنت میں جا کر منہ سے نکال دوں گا، اس طرح کسی کو خبر تک نہ ہوگی اور تم جنت میں پہنچ جاؤ گے۔ پھر سانپ نے ایسا ہی کیا۔ اب شیطان جنت میں پہنچ چکا تھا۔ پھر اس نے حضرت آدم و حوا سے ملاقات کی اور انہیں یقین دلایا کہ وہ ان کا خیر خواہ ہے۔ پھر باتوں باتوں میں اس نے آدم و حوا سے کہا کہ کیا تم نے اس درخت کا پھل کھایا ہے؟ وہ بہت لذیذ ہے، تم اس کو لازمی کھانا۔ اس پر حضرت آدم علیہ السلام نے فرمایا کہ ہمارے اللہ نے منع فرما دیا ہے کہ وہ نہیں کھانا، سو ہم اس کا پھل نہیں کھائیں گے۔ شیطان نے کہا کہ کیا مطلب؟ کیا تم ہمیشہ کی زندگی نہیں چاہتے؟ کیا تم نہیں چاہتے کہ تم ہمیشہ زندہ رہو اور اسی طرح عیش و عشرت کرو اور اسی طرح ہمیشہ جوان رہو؟ شیطان کی ایسی باتیں سن کر جناب حوا اس کی باتوں میں آ گئی، اور پھر انہوں نے حضرت آدم علیہ السلام کو مجبور کیا کہ وہ اس جنت کا پھل کھائیں تاکہ ہمیشہ جوان اور ہمیشہ زندہ رہ سکے۔ آخر کار حضرت آدم علیہ السلام نے شجر ممنوعہ سے پھل اتار کر خود بھی کھایا اور حوا سلام اللہ علیہ کو بھی کھلایا۔ جیسے ہی دونوں نے پھل کو کھایا، ان کا جنتی لباس اتر گیا اور ان کے جسم ایک دوسرے پر ظاہر ہو گئے۔ یہ دیکھ کر حضرت آدم علیہ السلام خوف خدا کی وجہ سے سجدے میں چلے گئے اور رو رو کر معافی مانگنے لگے۔ پھر اللہ نے فرمایا کہ کیا میں نے تمہیں منع نہ فرمایا تھا کہ اس درخت کا پھل نہ کھانا، ورنہ تم ظالموں میں سے ہو جاؤ گے۔ پھر آدم و حوا نے گڑ گڑا کر اللہ تعالیٰ سے معافی مانگی۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے ان دونوں کو معاف تو فرما دیا، مگر جنت سے بھی بے دخل کر کے زمین پر بھیج دیا، جس کا ذکر قرآن مجید کی سورہ اعراف میں یوں آیا ہے: تم سب بہشت سے اتر جاؤ، اب تم ایک دوسرے کے دشمن ہو، تمہارے لیے ایک خاص وقت تک زمین پر ٹھکانہ اور زندگی کا سامان کر دیا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا یہ خطاب آدم و حوا اور شیطان کے ساتھ ساتھ مور اور سانپ سے بھی تھا۔ اسی طرح قرآن مجید سورہ طٰہٰ میں ارشاد باری تعالیٰ ہے: تم دونوں یہاں سے اتر جاؤ، تم میں بعض کے دشمن ہوں گے۔ اسی طرح ایک روایت میں ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سانپ کو مار ڈالنے کا حکم دیا اور فرمایا کہ جب سے سانپ سے ہماری دشمنی ہوئی ہے، ہم نے اس سے مصالحت نہیں کی، یعنی سانپ نے شیطان کو جنت میں پہنچا کر حضرت آدم علیہ السلام سے دشمنی کی، اور پھر سانپ اور اولاد آدم کی اس سے دشمنی ہی چلی آ رہی ہے۔ اسی طرح جیسے حضرت آدم و حوا کا جنتی لباس اللہ تعالیٰ نے چھین لیا، اسی طرح سانپ کے پاؤں بھی ہوا کرتے تھے، اسے اللہ نے پیروں سے محروم کر دیا، جبکہ اس کے منہ سے آنے والی خوشبو کو چھین کر اس کے منہ میں زہر رکھ دیا گیا۔ مور جو بہت خوبصورت جانور تھا، اس کی خوبصورتی چھین لی گئی، اس کے پاؤں بہت خوبصورت ہوا کرتے تھے، اللہ تعالیٰ نے اس کے پیروں کو بہت بدصورت بنا دیا۔ اب خود مور اپنے پیروں کو دیکھ دیکھ کر آج تک روتا چلا آ رہا ہے۔ ناظرین کرام، چھپکلی ایک ایسا رینگنے والا جانور ہے جو تقریباً ہر گھر میں پایا جاتا ہے۔ چھپکلی کی کچھ اقسام زہریلی ہوتی ہیں اور کچھ اقسام میں زہر نہیں ہوتا، مگر چھپکلی کی وہ اقسام جو زہریلی ہوتی ہیں، اگر وہ انسانی کھانے پینے کو صرف اپنی زبان سے ٹچ بھی کر دیں تو ان اشیاء میں اتنا زہر شامل ہو جاتا ہے کہ جس سے انسان کی موت واقع ہو سکتی ہے۔ چھپکلی ان جانوروں میں شمار ہوتی ہے کہ جس کو دیکھ کر ہی کراہت ہونے لگتی ہے۔ اسی طرح ایک روایت میں ہے کہ ایک شخص حضرت علی کرم اللہ وجہہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور پوچھنے لگا کہ اے علی، کیا چھپکلی کو مارنا ثواب ہے، اور اگر ثواب ہے تو کیوں ہے؟ اس پر حضرت علی فرمانے لگے: اے شخص، اس زمین پر کچھ مخلوقات ایسی ہیں کہ جو انسان کی دشمن ہیں، اور ان مخلوقات نے شیطان سے وعدہ کر رکھا ہے کہ موقع ملتے ہی وہ انسان کو گزند پہنچاتے رہیں گے۔ پھر حضرت علی نے فرمایا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ چھپکلی کو مارنا ثواب ہے، کیونکہ جب نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھڑکتی آگ میں ڈال دیا تھا، اس وقت زمین پر موجود دوسرے جانور آگ کو بجھانا چاہتے تھے، مگر چھپکلی اس آگ کو پھونکے مارتی تھی تاکہ آگ بھڑکتی رہے اور بجھ نہ جائے۔ اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے بھی چھپکلی پر لعنت بھیج دی۔ ناظرین کرام، حدیث مبارکہ کی روشنی میں چھپکلی کو مارنا یا اپنے گھر سے بگانے میں گناہ نہیں ہے، بلکہ یہ کار ثواب میں شمار ہوگا۔ ناظرین کرام، آپ کو ویڈیو کیسی لگی کومنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو